प्यारे बच्चों, तासर ऑनलाइन स्टडी में आपका एक बार फिर से खैर मकदम है। और मैं आज आपके सामने जो 10वीं क्लास का जो सेंटअप एग्ज़ाम हुआ है उसके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है वो अपनी तैयारी में लगे होंगे। तो मैं ज़्यादा देर ना करते हुए एक बार फिर आप लोगों से ये मुतबाना गुजारिश ये कर रहा हूँ कि आप जो है इस मेरे चैनल को जो है लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में जो है इस वीडियो को शेयर करें। और जो भी मैं क्वेश्चन का आंसर बताने जा रहा हूँ उसमें मैं उम्मीद करता हूँ कि वो जो सही पूरा क्वेश्चन आपके सामने पेश किया जाएगा। लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेश्चन में आप लोगों को अगर कोई डाउटफुल लगता है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। और इसको अपनी तैयारी समझिएगा, ये जो है बहुत इम्पोर्टेंट है आपके लिए। इस सारे क्वेश्चन का आंसर आप याद रख लीजिए और हर पहलू से इसको और किस तरह इसको जो है बदल कर भी पूछा जा सकता है इस क्वेश्चन को, तो इसीलिए क्वेश्चन को अच्छे से समझ लें। चलिए तो हम शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम जो है यहाँ पर आपके सामने जो है वो पहला क्वेश्चन को जो है रख रहे हैं। तो क्वेश्चन को हम बहुत सारे क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे भी और बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन होगा जिसको हम नहीं भी पढ़ेंगे और ऐसे भी आपको आंसर जो है वो बताते हुए चलेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन जो आपके सामने आया कि रुकैया भाभी किस अफसाना का किरदार है। तो आपको ये पता ही है, भाभी जान। उसके बाद से जो है दूसरा सवाल है कि दर्जा झेल में कमर जहाँ की तसनीफ़ कौन सी है। तो चाड़ागर, मैंने टिक लगा दिया, आप इसको देखते हुए चलेंगे। तीसरा क्वेश्चन आपका है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई। तो उनकी पैदाइश पटना में हुई थी। और बहुत सारे जो है उनका मैंने डेट ऑफ बर्थ भी लिख दिया पैदाइश का। चलिए अब हम अगले सवाल पे चलते हैं। चौथा सवाल है कि अख्तर किस लड़की से शादी करना चाहता था। तो वो जमीला। सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाबी किताब में शामिल है। तो वो है रिया। भीमराव अंबेडकर किस ज़ात से ताल्लुक़ रखते थे। तो महार, जिसको हम लोग गांव घर के इसमें भाषा में भंगी वगैरह भी कहते हैं। अच्छा, ज़मीन किसकी तवाफ़ करती है। तो सूरज की तवाफ़ करती है। ये 7वां क्वेश्चन था। अब 8वें क्वेश्चन की तरफ चलें। 8वां क्वेश्चन है कि नोबेल तौबतुन नसूह में मरकज़ी किरदार कौन है। तो ये नसूह है जिस पे नाम है नोबेल का। बेदी से इंटरव्यू लेने वाली कौन है। तो ये अस्मत चगताई है। उसके बाद दिन ईद और रात शब बारात होना का क्या मतलब है। तो उसका मतलब है बहुत ज़्यादा खुश होना। अच्छे कहते हैं अर्ज़ जैसे का हम सौत लफ्ज़। तो यहाँ पे अर्ज़ डी जो है वो एक जैसे अर्ज़ किया है, एक अर्ज़ ज़मीन, तो उस तरह से इसका मतलब होता है। अब हम 12वें क्वेश्चन पे आते हैं। 12वां क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ मत आओ, इस जुमला में मत आओ कौन सा फ़ेल है। तो फ़ेल नहीं है। उसके बाद से हुक्म की जमा क्या होगी, अहकाम होगी। और हाकिम की जमा जो होता है हुक्काम होता है। दर्जा झेल में इसमें आला जैसे हम लोग पेन, यहाँ पे कलम है, इसमें आला है। उसी तरह 15वां सवाल है मैं किताब पढ़ता क्या हूँ होगा। इसमें क्या होगा, मैं किताब पढ़ता हूँ। 16वां सवाल है आपका। 16वां सवाल शामिल निसाब नज़्म वह मुलाकात किस ज़ुबान की नज़्म है। तो ये मलयालम ज़ुबान की नज़्म है जिसको के सच्चिदानंद ने लिखा है। 17वां सवाल है गोपीनाथ किस अफसाने का किरदार है। तो ये सेकेंड हैंड जो कि अफसाना है उसका है और इसको जो है राइटर है वकीम मोहम्मद बशीर। कन्नड़ ज़ुबान किस सूबे में बोली जाती है। तो कर्नाटक में बोली जाती है। उर्दू और हिंदी में क्या रिश्ता है। तो माज़ाई बहनों का रिश्ता है, जिसके मुतालिक जो है कुमार विश्वास जो एक बड़े शायर हैं उन्होंने कहा है कि मुझे दुगनी मोहब्बत से सुनो उर्दू ज़ुबान वालों, मैं अपने माँ का बेटा हूँ, मैं घर मौसी के आया हूँ।
उन्होंने उर्दू और हिंदी के बारे में, उन्होंने हिंदी के शायर है वो, तो इस तरह उन्होंने कहा है। उसके बाद से है सोमेश्वर त्रादवी वही कौन था, तो ये था भाई था। त्रादवई का कौन था, तो भाई था। बेदी को उर्दू अफसाने का खुदा किसने करार दिया, तो ख्वाजा अहमद अब्बास ने करार दिया। इसी तरह है कि चकवेस्त की पैदाइश कब हुई, तो 1882 ईस्वी में हुई है, और ये फैज़ाबाद में हुई है। इनकी जो नज़्म है वो मनाज़िर फ़ितरत है। मैंने कुछ लिख दिया ताकि हो सकता है अगली बार आपको क्वेश्चन में ये पूछ दे। उसी तरह इंडिया गेट किसकी नज़्म है, तो जगन्नाथ आज़ाद की नज़्म है। अगला सवाल पे चलते हैं। मसनवी के क्या माने होते हैं, दो दो। तो पहले भी आया, गालिब का पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब, गालिब तखल्लुस था नाम जो मिर्ज़ा असदुल्ला था, और इनका एक लक़ब मिर्ज़ा नौसा भी था। परवीन साकिर की पैदाइश कहाँ हुई, तो इनकी पैदाइश कराची, जो अभी पाकिस्तान का हिस्सा है, और वहाँ 24 नवंबर 1952 ईस्वी में हुई थी। इरफान सिद्दीकी ने किस मज़मून में एमए किया, तो इमरानियात में किया उन्होंने, और कब किया, तो 1959 में किया था। और ग्रेजुएशन जो है वो 1957 में इन्होंने किया था, बीए 1957 ईस्वी में इन्होंने किया था। फिर अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है कि उर्दू में गीत की शमूलियत किस शायरी के ज़रिए आए थे। हिंदी के शायरी, हिंदी से गीत क्या आया है। उसी तरह सलाम मछली शहरी का असल नाम क्या था, तो अब्दुस्सलाम। इनकी पैदाइश 1921 ईस्वी, और यही मछली शहर जिसका जो है जौनपुर, उसका असल जो है अभी उसी का नाम है मछली शहर, जौनपुर को ही कहते हैं। दर्जा झेल में से बाव मादूला किस लफ्ज़ में है, तो बाव मादूला उसको बोलते हैं जहाँ पे वाव साइलेंट रहता है, ज़्यादा उसमें आवाज़, उस पर ज़ोर नहीं रहता वाव पे, या ख्वाब में वाव पे ज़्यादा ज़ोर नहीं है। उसी तरह इसमें नकरा की कितनी किस्में, इसमें नकरा की असल में 6 किस्में होती हैं। यहाँ पे 5 दिया, अगर 6 दिया रहता तो 6 ही देते, नहीं तो 5 भी दे सकते हैं, अगर नहीं है दिया हुआ 6 तो। अच्छा, दर्जा झेल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, तो ख्वाब। इसको हम जुमले में इस्तेमाल तो करके देख सकते हैं कि मैं ख्वाब देखता हूँ, लेकिन खबर सच्ची थी या सच्ची है। दुआ की जाती है, चाय पी जाती है, तो इस तरह। कैद का मुतरादिफ बंद, कैद व बंद कहते हैं ना वो। 34 दर्जा झेल में कुन्नियत की निशानदेही कीजिए, तो इब्ने अली कुन्नियत है, जैसे अली का बेटा इब्ने मरियम, ये भी कुन्नियत। उसी तरह दर्जा झेल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, तो प्यास लगती है, तो उस तरह प्यास जो है वो क्या है, मुअन्नस है। जुमले में इस्तेमाल करके मुज़क्कर और मुअन्नस को आसानी से समझा जा सकता है। अगले सवाल पे हम आते 36 पे। हवा के घोड़े पर सवार होना, जल्दी करना। कहते हैं लोग कि हवा के घोड़े पे सवार होकर आए हो, मतलब बहुत जल्दी करना। मेरे पास एक पुरानी टोपी है, इस जुमला में टोपी क्या है, तो मौसूफ़ है। दर्जा झेल में इसमें ज़र्फ़ की निशानदेही कीजिए, तो इसमें ज़र्फ़ कौन होता है, इसमें ज़र्फ़ जो जगह वगैरह, तो दर्शगाह। पन्ना लाल पटेल का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, तो उनका है जो वात्रक के किनारे, लेकिन यहाँ पे 3 और दिया हुआ था, जैसे खाली संदूकी है, इंदिरा गोस्वामी का है, अंग्रेजिया बाबू हरि मोहन झा का है, अर्जुन महाश्वेता देवी का। हो सकता है अगली बार इसमें से कोई पूछ दे जो 3 आपको दिया है, इसलिए ये सब याद रखना ज़रूरी है। मधुकांत के ससुर का नाम क्या था, फूल बाबू। उसी तरह है अमृता प्रीतम की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, तो उसकी है वारिस सासे। तो इसके बाद जो यहाँ पे 3 नज़्म हैं वह आपको रोशनी से इसमें यह है दिया हुआ, तो वह मुलाकात तो के सच्चिदानंद है, दिए अरुण कोल्हटकर। उसी तरह इंसान क्या है, शिशुंदर शर्मा। उसके बाद अगला सवाल है शबनम कमाली किस ज़िला में पैदा हुए, तो सीतामढ़ी में पैदा हुए। महमूद की अहलिया का क्या नाम था, जुबैदा नाम था। अगला सवाल चलिए 43।
اور ایک بات ہے کہ جیسے ہی آپ کو 100 سوال لیں گے تو 50 کا ہی آنسر دینا ہے، باقی یہاں پہ آنسر تو سب کا ہم بتائیں گے۔ افسانہ آسیانہ میں مرکزی کردار کیا؟ برکت علی صدیقی ان کا مرکزی کردار ہے۔ سر سید کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو دہلی میں ہوئی، اور کب ہوئی؟ تو 17 اکتوبر 1817 کو۔ یہ چیز بھی یاد رکھنا ہے، کبھی ہو سکتا ہے کہ آج آپ کو پوچھا کہاں ہوئی، آئندہ جو ہے فائنل ایگزام میں آپ کو ان کا تاریخ پوچھ دے کب پیدا ہوئے، کس مہینے میں ہوئے۔ اسی طرح مضمون اردو ڈرامہ نگاری اور آگاہ حشر کے مضمون نگار کون ہے؟ تو پروفیسر لطف الرحمن ہے۔ 2009 جیسا سورج گرہن کب دوبارہ دیکھنے کے لیے کتنا انتظار کرنا پڑے گا؟ دوبارہ جو ہے تو وہ 123 سال کرنا پڑے گا۔ یہ آپ نصاب میں جب پڑھیں گے تو پتہ چل جائے گا، وہاں دیا ہوا 123 سال۔ نذیر احمد کی پیدائش کب ہوئی؟ 1836 کو 6 دسمبر کو بجنور میں ہوئی۔ کہاں ہوئی؟ بجنور، جو یو پی میں ہے۔ غالب کے خطوط کے کتنے مجموعے ہیں؟ تو ان کے خطوط کے 2 مجموعے ہیں، اور ان کے کل خطوط کی تعداد لگ بھگ 900 ہے۔ 2 مجموعے جو ہے اس میں ایک ہے اردو معلی اور دوسرا عبد ہندی۔ اسی طرح مہدی افادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو مہدی حسن ہے۔ 51 شامل نصاب مناظر فطرت قدرت کے شاعر کون ہیں؟ تو یہاں پہ آپ دیکھیں چک بست ہے، چک بست بھی بہت سارے لوگ بولتے ہیں۔ اگلا سوال کی طرف ہم آتے ہیں۔ جگناتھ آزاد جگناتھ آزاد محقق کی حیثیت سے کیا کہلاتے ہیں؟ تو ماہر اقبالیات کے یہ ماہر تھے۔ ندى فاضلی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو ان کی پیدائش گوالیار میں ہوئی۔ اسی طرح ڈنر کے سائے میں فوجی کیا ہے؟ پیریڈ ہوتی ہے، فوجی پیریڈ ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ سید محمد ظافری کی پیدائش کب ہوئی؟ 1905 عیسوی میں ہوئی۔ اچھا، اگلا سوال۔ مرثیہ کس زبان سے ماخوذ ہے؟ عربی سے۔ جس غزل میں ردیف نہ ہو اس غزل کو کیا کہتے ہیں؟ تو غیر مردف نظم کہتے ہیں، اس کو غزل کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگلا سوال ہے 58 مثنوی یہاں پہ مثنوی بحر المحبت کے مثنوی نگار کون ہے؟ تو یہ مصحفی ہے، لیکن ایک ہے سحر البیاں جس کے میر حسن ہے، اور آپ کو جو ہے گلزار نسیم جس کے جو ہے وہ بھی مثنوی پوچھا جاتا ہے، جس کے نسیم ہے، تو پنڈت دیا شنکر نسیم جن کا نام ہے تو وہ ہے۔ تو اس طرح سے اس کو بھی یاد رکھنا ہے۔ زہر عشق ہے، جیسے لکھنوی ہیں وہ، مزاج لکھنوی کی۔ اس طرح بہت ساری مثنویاں ہیں، ان سب کو بھی یاد رکھیں گے آپ تو زیادہ بہتر ہے۔ مصحفی کی وفات کب ہوئی؟ 1824 عیسوی میں ہوئی۔ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں ہم۔ 60واں سوال ہے اندھیرے گھر کا دیا۔ تو اکثر کیا کہتے ہیں آدمی کہ اندھیرے گھر کا دیا کون ہے؟ تو گھر کا چراغ بولتے ہیں نا، چراغ، گھر کا چراغ اولاد کو، تو وہ چیز۔ درج ذیل میں محمل لفظ کی نشاندہی، یہ دیکھیے انٹر والے میں بھی پوچھا تھا کہ ایسا لفظ جس کا کوئی معنی نہیں، جیسے ہم لوگ بولتے ہیں کام وام، روٹی ووٹی، تو روٹی تو معنی سمجھ میں آتا، لیکن ووٹی نہیں سمجھ میں آتا، کام تو سمجھ میں آتا، وام نہیں، تو اسی لیے یہ محمل لفظ ہے۔ تم سب پڑھتے اس جملہ میں تم سب کیا ہے؟ تو جمع حاضر ہے۔ درج ذیل میں اس میں مکبر کی نشاندہی، مکبر کہتے ہیں کہ بڑا کر کے، جیسے ڈبی کو ڈبہ، سمجھے؟ تو اسی طرح یہاں پہ ڈبہ ہوگا۔ کتاب سے چھوٹا ہو گیا کتابچہ، اسی طرح باغ سے چھوٹا ہو گیا باغیچہ، تو اسی طرح جو ہے ڈبہ یہاں پہ بڑا ہوا، کیا ہے؟ ڈبی سے ڈبہ، تو مکبر ہوا یہ، اور مصغر تو وہ چھوٹا ہو جاتا ہے۔ 64 میں یہ کپڑا پرانا ہے، اس جملے میں پرانا کیا صفت ہے؟ اچھا، اس کے بعد خرد کی ضد جو ہے کلا ہے، اس کے بعد سے کالان، اس کے بعد سے جو ہے درج ذیل میں لاحقہ کی نشاندہی کی۔ لاحقہ مطلب بعد میں، سابقہ پہلے، تو کوئی لفظ ایسا جو بعد میں جڑ کر کے اور بامعنی لفظ کو بدل دے، جیسے غسل ہے اور خانہ اس کو بدل کے غسل خانہ بنا دیا، تو یہ ہو گیا جو ہے لاحقہ، ہو گیا خانہ، اسی لیے غسل خانہ۔ اچھا، درج ذیل میں اس میں معرفہ
اس میں معرفہ کی نشاندہی کی، اس میں معرفہ کہتے ہیں جیسے اس میں معرفہ کو اس میں خاص بھی کہتے ہیں، اس میں نکرہ کو اس میں عام بھی بولتے ہیں۔ تو اس میں پھل تو عام ہو گیا، ندی عام ہو گیا، شہر عام ہو گیا، لیکن زید جو ہے وہ خاص ہے، اسی لیے زید اس میں معرفہ ہے۔ 67 اب 68 سوال پہ چلے۔ راشد روٹی کھاتا ہے، اس جملے میں روٹی کیا ہے؟ تو روٹی اس میں مفعول ہے۔ بہار کی ضد کیا ہوگی؟ تو بہار کی ضد ہوگی خزاں، یہ خزانہ میں غلطی سے لگا، وہ خزاں ہوگا، کیا ہوگا؟ بہار، خزاں۔ بہار کا موسم مطلب کہ جس میں ہریالی بھری رہتی ہے، خزاں کا مطلب جیسے پتجھڑ کا موسم۔ تو وہ درجہ ذیل میں اس میں تعداد تو گنتی جا رہا ہے، وہ تعداد 50۔ اب یہاں پہ کہا جائے درجہ ذیل میں سابقہ، تو پہلے آ کر کے بدلے، تو پہلے با آ کر کے خبر کو بدل دیا باخبر، اسی لیے باخبر ہوگا۔ 72واں درجہ ذیل میں اس میں نکرہ کی نشاندہی، اس میں نکرہ جیسے جو عام ہو، تو یہاں پہ راشد ایک خاص نام ہے کسی کا، پٹنہ ایک خاص شہر ہے، گنگا ایک خاص ندی ہے، لیکن پہاڑ بہت سارا پہاڑ ہے، تو عام یہ پہاڑ ہو گیا اس میں نکرہ۔ اس طرح کے سوال اکثر آتے رہتے ہیں۔ مبارک عظیم آبادی کی پیدائش کہاں ہوئی تھی؟ تو ان کی پیدائش دربھنگا میں ہوئی تھی 21 اپریل کو 1869 کو۔ گاندھی جی کی پیدائش ہوئی 2 اکتوبر 1869، ایسے بھی یاد رکھ سکتے ہیں۔ شبنم کمالی کی پیدائش کب ہوئی؟ تو شبنم کمالی کی پیدائش آپ لوگ پڑھے، یاد بھی ہوگا، 22 جولائی 1938 کو ہوئی۔ قمر جہاں کے والد کا نام؟ تو یہاں پہ ڈی آنسر ہے، سید عطاء الحق۔ اب اگلے سوال پہ چلیں۔ نگار عظیم کے سفر نامے کا نام؟ تو کیا ہے؟ غرد آوارگی، تو یہ ان کے سفر نامے کا نام ہے۔ کیوٹو گلوبل وارمنگ کانفرنس کب ہوئی تھی؟ 2007 میں ہوئی تھی۔ اور 2008 میں جو ہے وہ 5 دیوسیہ جو ناگالینڈ میں ہوا تھا، جس کو بال وگیان کانگریس کا نام دیا گیا تھا، جس کی صدارت کی تھی ہمارے جو ہے پورو راشٹرپتی اور سائنٹسٹ APJ عبدالکلام نے، تو وہ بھی پوچھا جا سکتا ہے، تو اس کو بھی یاد رکھیں، وہ 2008 میں ہوا تھا، اور اپنے ہندوستان میں ناگالینڈ میں بال وگیان کانگریس۔ اس کے بعد سے نظام شمسی میں زمین کی حیثیت کیا ہے؟ تو سیارہ، زمین ایک سیارہ ہے جو سورج کی جو ہے گردش کرتا ہے۔ اسی طرح درجہ ذیل میں ڈاکٹر عبدالمغنی کی کتاب کون سی ہے؟ تو تشکیل جدید ان کی کتاب ہے۔ 80 سوال جو ہے، 80واں سوال، ادب کی پہچان کے مضمون نگار کون ہے؟ عبدالمغنی ہے۔ والد کے انتقال کے بعد بھیم راؤ امبیڈکر کی پرورش کس نے کی؟ تو ان کی پھوپھو نے کی۔ پھوپھو جو تھی، جہاں پہ اصل میں کتاب میں بہن لکھا، لیکن بہن کن کی؟ رام جی کی بہن، تو رام جی ان کے والد کا نام تھا، تو والد کی بہن کون ہوئی؟ پھوپھی ہوئی، تو پھوپھی اس خاندان کی دیکھ ریکھ کی تھی۔ بہت سارے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ بہن نے کی، تو بہن ان کی بہن نہیں تھی، بھیم راؤ امبیڈکر کی بہن نہیں تھی، بہن وہ ان کے والد رام جی کی بہن تھی، تو رام جی کی بہن ان کی کون ہوئی؟ پھوپھی ہوئی، تو پھوپھی نے کی۔ لطف الرحمن جو ہے کی پیدائش کب ہوئی؟ 1941 میں ہوئی۔ شہباز کس اخبار کے مدیر تھے؟ تو وہ مدیر تھے دارالسلطنت کے، آنسر سی ہے۔ ٹھیک ہے، سب کو آپ لوگ ملاتے چلیے گا، ویڈیو کو دیکھیے گا پورا کو صحیح سے ملا کر کے، اس کا جو ہے ایک نوٹس بنا کر کے ابھی سے رکھ لیجیے گا، انشاءاللہ آپ کا ایک بھی آبجیکٹیو غلطی نہیں ہوگا۔ آبجیکٹیو میں کیا ہوتا ہے کہ 50 نمبر کا آبجیکٹیو آپ نے صحیح بنا دیا تو 50 نمبر آپ کا سیور ہو گیا، اس میں کوئی کٹنے اٹھنے کا کوئی چکر نہیں، وہ کمپیوٹر چیک کرتا ہے۔ شہباز کی وفات کب ہوئی؟ تو شہباز کی وفات 30 نومبر 1908 عیسوی میں۔ مہدی افادی کے والد کیا تھے؟ تو وہ تھے، کیا تھے؟ کورٹ انسپکٹر تھے۔ پرویز شاہدی کی کون سی نظم آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ تو ہم نوجواں ہیں، وہ آپ کے نصاب میں شامل ہے۔ مرزا شوق لکھنوی کی زہر عشق ہے، ان کا اصل نام تھا تصدق حسین، اس ٹائم جو ہم بتائے تھے، اعزاز لکھنوی بتا دیں نا، مرزا شوق لکھنوی کے وہ۔ اس کے بعد بقاولی زین الملک کے سامنے اپنے آپ کو کس نام سے پیش کرتی ہے؟ تو ابن فیروز کے نام سے پیش کرتی ہے۔ حسن نعیم نے کس شاعری کا گہرا مطالعہ کیا؟ کس شاعری کا گہرا مطالعہ؟ کلاسک کی شاعری کا انہوں نے گہرا مطالعہ کیا تھا۔ پروین شاکر کس حیثیت سے مشہور ہیں؟ تو غزل گو کی حیثیت سے مشہور ہے۔
ये आपका 90 क्वेश्चन हो गया। 91वां क्वेश्चन, इरफान सिद्दीकी की पैदाइश कब हुई? तो 1939 ईस्वी को 8 जनवरी को हुई थी, बदायूं में, जो यूपी में है। 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश को क्या कहते हैं? तो इनको कहते हैं तनवीन। क्या कहते हैं? तनवीन। इसको जो है दर्ज झेल में मिसरे को मुकम्मल करे तो तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग। सी क्या है? जलाते हैं चिराग। अब 94वां क्वेश्चन जो है ये है आपका, अहमद फराज का ताल्लुक़ किस मुल्क से? पाकिस्तान से। 95वां क्वेश्चन, गालिब की पैदाइश कब हुई? तो 1797 को कहाँ हुई? आगरा में हुई। गालिब की पैदाइश आगरा में हुई और वफ़ात दिल्ली में हुई थी। और दिल्ली में जो जहाँ उनको दफन किया गया वो लोहारो कब्रिस्तान, जो हज़रत निज़ामुद्दीन जो है मरकज़ और मज़ार है, वहीं पे है वो लोहारो कब्रिस्तान। और वो उनके ससुराल का ख़ानदान था। लोहारो जो ख़ानदान था उनका ससुराल, उन्हीं का वो कब्रिस्तान है जहाँ उनको दफन किया। आज भी उनका मज़ार वहीं है। तो दिल्ली में वफ़ात और पैदाइश कहाँ हुई? तो वो आगरा में हुई। अब वफ़ात कब हुई? तो वफ़ात को, गालिब की वफ़ात को याद रखने का बहुत आसान ट्रिक है कि आप जो है गांधी जी की पैदाइश को याद रखें। 1869 में गालिब का वफ़ात हुआ है, जब 1869 में गांधी जी की पैदाइश है। नज़्म बहुत आसान थी पहले कि शायर कौन है? तो नदा फ़ाज़ली हैं। अब अगला सवाल 97, अफसाना अर्जुन का तर्जुमा। अफसाना अर्जुन का तर्जुमा किसने किया? साफ़क किदवाई ने किया। बारिश की एक सुबह किसका है? सीताकांत महापात्रा। और 99, आकाश का मुतरादिफ क्या होगा? मिलता जुलता, आसमान। और दर्जा झेल में मिसरे को मुकम्मल करिए। तो कल वो जाम हुस्न की गहराइयाँ रह जाएगी। तो ये क्या है? हसन नईम की जो है ये गज़ल है, इनका ये मिसरा है, जिसको गहराइयाँ से रह जाएंगी, ये जो है मिसरा मुकम्मल होता है। और इसी के साथ ये जो 100 क्वेश्चन जो है वो पूरे हो गए आपका ऑब्जेक्टिव। उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो है तैयारी आप लोग की चल रही होगी और इसको जो है आप इस वीडियो को भी देखेंगे, अपनी तैयारी को मुकम्मल करेंगे और इसे जो भी आंसर है इसका नोट्स बना लेंगे। अगर किसी आंसर में कोई डाउट लगे तो उसको कमेंट में ज़रूर बताएंगे। शुक्रिया।